मैं पास्टर फवाद अपने तमाम साइमीन को उर्दू सोहार चर्च की सारी कलीसिया को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ इस खूबसूरत और बाबरकत दिन के लिए किसने हमें जिंदगी की जमीन पर कायम रखा ताकि हम सब वहां मिलकर एक कदम और खुदा उनके कलाम की अमीर बातों की तरफ बढ़े। आमीन। अज़ीज़ों, मैं चाहता हूं कि मेरे साथ निकालिए मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 5वां बाब। बड़ी ही मशहूर आयत, हमने कई दफा पढ़ी, हमने कई दफा इस आयत पे गौर किया। मैं चाहता हूं कि आज एक दफा फिर हम सब मिलकर मत्ती 5 बाब और उसकी 13 आयत पे गौर करें। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 5वां बाब और उसकी 13 आयत। खुदावंद के कलाम में लिखा है, तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं सिवाय इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो। आमीन। इससे पहले कि हम खुदा उनके कलाम की तरफ बढ़े, मैं चाहता हूं कि आइए कुछ पल के लिए हम सब अपने सर को झुकाएं और अपनी आंखों को बंद करें। इससे पहले कि हम खुदा उनकी आवाज को सुने, अपने आप को खुदा उनका कलाम लेने के लिए हम तैयार करें। जिंदा मेहरबान आसमानी बाप यीशु जी, हम दिल की गहराइयों से शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद इस खूबसूरत पल के लिए, इस खूबसूरत वक्त के लिए जो आपने हमारी जिंदगी में अता किया। खुदावंद यीशु जी, हम अपनी सोचों को, अपने दिल को बड़े ईमान के साथ खुदावंद यीशु जी आपके मज़बा पे लाते हैं। अपने लहू से धोकर हमें पाक और साफ कीजिए और अपने कलाम की कुदरत से खुदावंद अपने बच्चों को बड़ी तकवीत दीजिए। खुदावंद यीशु जी, अपने बच्चों को छुइए, ब्लेस कीजिए और मजबूत कीजिए। दिल की आंखों को रोशन कीजिए खुदावंद, क्योंकि जब आप करते हो, जब आप अपना हाथ बढ़ाते हो तो खुदावंद कलाम की गहराइयों और सच्चाइयों को अपने बच्चों पर आश्कार करते हो। तमाम जाने जो इस आवाज को सुनती हैं आपके कलाम के वसीला से तकवीत पाएं और जोर हासिल करें। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। जब हम मत्ती की अंजील 5वें बाब की 13वीं आयत पर गौर करते हैं, इट्स अ ब्यूटीफुल टाइटल, यू आर सॉल्ट, तुम जमीन के नमक हो। खुदावंद ने अपने लोगों को एक खूबसूरत टाइटल से नवाजा। कलाम मुकद्दस के अंदर खुदावंद ने और बथेरे टाइटल्स देके अपने लोगों को पुकारा। कहीं पर उसने अपने लोगों को भेड़ कहा, कहीं पर उसने उन्हें दोस्त कहा, कहीं पर उसने उन्हें अपनी वो उम्मत कहा, कहीं पर उसने उन्हें अपना बेटा कहा और कहीं पर उसने अपनी दुल्हन कहा। और जब हम मत्ती 5 बाब और उसकी 13वीं आयत पे गौर करते हैं, यहां पर खुदावंद अपने लोगों को जमीन का नमक कह के पुकार रहा है, क्योंकि नमक बथेरी खूबियों का मालिक होता है। नंबर ऑफ क्वालिटीज की वजह से खुदावंद ने अपने लोगों को जमीन का नमक कहा। नए अहदनामा की सबसे पहली किताब ये पहाड़ी वाज है। पहाड़ी वाज के अंदर हम मसीह यीशु की शरीयत को पढ़ते हैं। पहाड़ी वाज में खुदावंद यीशु मसीह ने अपने लोगों को आसमान की बादशाही में दाखिल होने से पहले असूल और कवानीन क्या होने चाहिए उनसे मुतारफ करवाया। ऐसा ही एक खूबसूरत मंजर हमें पुराने अहदनामे में भी देखने को मिलता है, क्योंकि पुराने अहदनामे में जब बनी इस्राएल कौम खुदावंद के लोग उनके मिस्र की गुलामी से निकले और बियाबान में आए तो कोहे सीना पर खुदावंद ने खुद मौजूद होकर अपने लोगों को शरीयत दी, कवानीन दिए, क्योंकि वो लोग केनान की बादशाही में जाने वाले थे। केनान की बादशाही में किस तरह से जिंदगी गुजारनी है उसके असूल खुदावंद ने अपने लोगों को बता दिए। वैसे ही नए अहदनामे में पहाड़ी वाज में हमें यही मंजर एक दफा फिर देखने को मिलता है, क्योंकि पहाड़ी वाज में खुदावंद यीशु मसीह ने अब की बार केनान की बादशाही की बाबत नहीं बल्कि आसमान की बादशाही की बाबत बात की। और आसमान की बादशाही में दाखिल होने के लिए असूल क्या होने चाहिए, तर्ज जिंदगी क्या होनी चाहिए, ईमानदार को किन किन असूलों पर और किन किन कवानीन पर अमल करना है, उसकी बाबत खुदावंद ने इस पहाड़ी वाज में वो सारी शरीयत पेश कर दी। और फिर इसी पहाड़ी वाज के अंदर 5वें बाब की 13वीं आयत में खुदावंद अपने लोगों को खूबसूरत टाइटल देते हैं, यू आर सॉल्ट, अरे तुम जमीन के नमक हो। और मैं जब इस आयत पर गौर करता हूं तो 3 ऐसे पॉइंट्स हैं जो आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा कि चंद एक नुक्ते
جائیے گا۔ خداوند یسوع مسیح کی منسٹری کا آغاز ہے یہاں پر۔ خداوند یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا اور اس کے بعد اپنی خدمت کا آغاز کیا، لیکن جب ہم چوتھے باب کی آخری آیات پر غور کرتے ہیں تو جب ہم 23ویں آیت سے دیکھتے ہیں وہاں پر لکھا اور یسوع تمام گلیل میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا، خوشخبری کی منادی کرتا اور بیماروں کو شفا دیتا۔ مطلب خداوند یسوع مسیح کی منسٹری میں یہ 3 کام ہوتے تھے۔ سب سے پہلا کام وہ کیا کرتا تھا؟ وہ تعلیم دیتا تھا، وہ ٹیچ کرتا تھا۔ دوسرا کام وہ کیا کرتا تھا؟ وہ پریچ کرتا تھا، وہ منادی کرتا تھا، خوشخبری کی منادی۔ اور تیسرا کام ہیلنگ سیشنز بھی ہوتے تھے، وہ شفا دیتا تھا۔ مطلب خداوند یسوع مسیح کی منسٹری میں 3 کام بڑی اہمیت رکھتے تھے: ٹیچنگ، پریچنگ اینڈ ہیلنگ۔ اور آج بھی چرچز میں، منسٹریز میں انہی 3 چیزوں کی ضرورت ہے۔ یہی آج پیٹرن ہر ایک چرچ، ہر ایک منسٹری کا بھی ہونا چاہیے۔ ٹیچنگ، پریچنگ اور ہیلنگ، ہمیں ان تینوں چیزوں کی ضرورت ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج شاید لوگوں کا زیادہ رجحان ہیلنگ کی طرف ہے۔ صرف ہیلنگ میں آپ کو ٹیچنگ اور پریچنگ کی بھی ضرورت ہے۔ بھیڑ لگ جاتی ہے گرجا گھروں میں، لوگ آتے ہیں، جسمانی شفا تو پاتے ہیں، لیکن افسوس کہ روح مردہ اور کمزور ہی لوٹ جاتی ہے۔ ارے آپ کو صرف ہیلنگ نہیں، ٹیچنگ اور پریچنگ بھی چاہیے، اور ہر ایک منسٹری، ہر ایک چرچ کا یہی پیٹرن ہونا چاہیے کہ خداوند یسوع مسیح کی منسٹری میں ہمیں ٹیچنگ، پریچنگ اور ہیلنگ، یہ تینوں چیزیں نظر آتی ہیں۔ 5ویں باب کی 13ویں آیت، یو آر اے سالٹ۔ خداوند یسوع مسیح نے پہاڑی آواز میں اپنے لوگوں کو، اپنے خون خریدوں کو یہ ٹائٹل دیا، تم زمین کے نمک ہو۔ اور میں جب اس آیت کو اپنے سامنے رکھتا ہوں، 3 ایسے پوائنٹس ہیں جو میرے سامنے آتے ہیں۔ سب سے پہلا پوائنٹ ڈیل، دوسرا پوائنٹ ڈسکرپشن، اور تیسرا پوائنٹ ڈینجر۔ ڈیل، ڈسکرپشن اینڈ ڈینجر۔ ہم سب سے پہلے نقطے پہ بات کریں گے ڈیل۔ نمک روزمرہ زندگی میں بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور آپ دیکھیے کہ انسانی زندگی میں اس کی کیا وقت ہے، اس کی کیا ویلیو ہے۔ میڈیکل سائنس ہمیں اس بات سے آگاہ کرتی ہے کہ نمک، سوڈیم کلورائڈ، جس کے اندر سوڈیم بھی ہے، کلورائڈ بھی ہے، انسانی جسم کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اگر انسانی بدن میں سے، انسانی جسم میں سے نمک کو، نمکیات کو نکال لیا جائے تو یہ وجود باقی نہیں رہے گا، یہ وجود ختم ہو جائے گا۔ اس قدر اہمیت کا حامل ہے۔ میڈیکل سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ نمک ہی کی بدولت انسان کے منہ کے اندر باقی کے ٹیسٹ بڈز جو ہے ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ میڈیکل سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ چونکہ نمک کے اندر سوڈیم ہے، کلورائڈ ہے، تو یہ ایسے الیکٹرولائٹس ہیں جو انسانی جسم کے اندر نروز کو اور مسلز کو سٹرونگ بناتے، مضبوط کرتے ہیں۔ یہ نمک ہی ہے جو انسانی خون کے اندر کیلشیم کے ساتھ ساتھ باقی منرلز کے فلو کو بھی بیلنس رکھتا ہے۔ میڈیکل سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یہ نمک ہی ہے جس کی بدولت انسانی معدے کے اندر ہائیڈروکلورک ایسڈ پیدا ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ ہائیڈروکلورک ایسڈ جو ہے یہ گیسٹرک جوس کا ایک بڑا اہم کمپوننٹ ہے۔ گیسٹرک جوس یہ ایسا لیکوڈ ہے جو انسانی معدے کے اندر ہوتا ہے، جو خوراک کو ہضم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ That is just because of salt۔ ارے میڈیکل سائنس ہمیں آج اس بات کی تفصیل بیان کر رہی ہے کہ نمک انسانی بدن اور اس زندگی کے لیے کس قدر اہمیت کا حامل ہے۔ اگر ان نمکیات کو، اس نمک کو انسانی وجود میں سے نکال دیا جائے تو یہ وجود باقی نہیں رہے گا۔ نہ فقط سائنس بلکہ جب ہم مذاہب عالم کا جائزہ لیتے ہیں تو دنیا کے مذاہب ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ان کی رسموں کے اندر، ان کی رواجوں کے اندر، ان کی ثقافت میں، ان کے طور طریقوں میں، ان کی عبادات کے اندر، ان کے چڑھاووں کے اندر بھی نمک کس قدر اہمیت کا حامل ہے۔ یونانی مذہب کے ماننے والے ہر نئے چاند کے موقع پر جب اپنے مندر میں چڑھاوے لے کے آتے تو اپنے مندر میں اپنے دیوی، اپنے دیوتا کے سامنے قربانی کرتے وقت ایک مٹھی نمک
की आग के शोलों में फेंक देते, क्योंकि उनका अकीदा ये था कि जैसे जैसे ये नमक जलता है, इस नमक के जलने के साथ साथ हमारी सारी कमजोरियां, हमारी सारी बदकिस्मतियां, हमारी सारी बीमारियां इस नमक के साथ जलकर खत्म हो जाएंगी। ये नमक हमें तहफ्फुज फराहम करता है। रोमी मजहब वाले लातीनी लोग और मिस्री लोगों का भी कुछ मानना ऐसा था, क्योंकि वो भी जब अपने मंदिरों में चढ़ावे लेके आते तो साथ नमक की भी भेंट चढ़ाई जाती, क्योंकि उनका भी मानना ये था कि ये नमक जो है ये हमें महफूज रखता है, ये हमें तकवीयत देता है। नमक के बगैर हमारे चढ़ावे, हमारे देवी, हमारे देवताओं के सामने काबिल कबूल नहीं होंगे, हमारी कुर्बानियां अधूरी हैं। जैन मजहब के लोग अपनी मोहब्बत और अपनी अकीदत का इजहार करते हुए जब ईद के मौका पे अपने मंदिरों में चढ़ावे लेके आते तो एक मुट्ठी चावल के साथ वो भी एक मुट्ठी नमक चढ़ावे के तौर पे अपने मंदिर में चढ़ा जाते। इससे वो अपनी अकीदत और अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। वैसे ही बुद्ध मत के मानने वाले लोगों का भी ये अकीदा था कि जब जब बुद्ध मत के मानने वाले लोग किसी फ्यूनरल, किसी जनाजे से लौट कर घर वापस आते तो वो एक मुट्ठी नमक अपनी दहलीज पे फेंक देते, क्योंकि उनका अकीदा यह था कि जब हम किसी जनाजे से लौट के घर वापस आते हैं तो इवल स्पिरिट्स, बुरी रूहें हमारा पीछा करती हैं, लेकिन हमारी दहलीज पे नमक की इस लकीर को देख के कोई बुरी रूह, कोई इवल स्पिरिट इस लकीर को लांघ नहीं सकती। हम इस नमक के वसीला से महफूज रहेंगे, बच जाएंगे। वो लोग अपने कमरों में कोनों में नमक का छिड़काव करते हैं, क्योंकि मानना यह था कि हमारी फिजा पाक और साफ होगी इस नमक की बदौलत, क्योंकि नमक प्योरीफाई करता है, पाक करता है, साफ कर देता है। मतलब ये अंदाज है दुनिया का कि वो किस तरह से नमक के साथ डील करते हैं। ऐसे ही जब हम जापान में शिंटू मजहब के मानने वाले लोगों से मुलाकात करते तो उनका भी नमक की बाबत कुछ ऐसा ही कॉन्सेप्ट है, क्योंकि उन्हें भी लगता है कि नमक उन्हें तहफ्फुज़ फराहम करता है, उनके घर की फिजा, घर के माहौल को पाक और साफ करता है। आप कभी देखिए रेसलिंग, जो जापान के रेसलर्स, सोमो रेसलर्स जब रेसलिंग करते हैं तो रेसलिंग करने से पहले, इस खेल का आगाज करने से पहले वो दोनों प्लेयर्स एक दूसरे पर नमक को फेंकते हैं। नमक फेंकने का मतलब ये है कि अगर कभी खेलते खेलते हमारे बीच में नफरत और गुस्से की तासीर सर उठाना शुरू कर दे तो हमारे दरमियान में ये नमक है जो उस तासीर के सारे असर को जायल करके रख देगी। मतलब मेडिकल साइंस और दुनिया के मज़ाहिब इस बात को हमारे सामने रखते हैं कि नमक के बगैर उनका गुजारा नहीं है। अरे ये इंसान का वजूद, ये जिंदगी और मज़ाहिब आलम नमक के बगैर अधूरे और नामुकम्मल है, लेकिन खुदावंद का कलाम हमें ये बताता है यू आर द सॉल्ट, अरे तुम जमीन के नमक हो। इंसान का, जिंदगी का, इस बदन का और मज़ाहिब आलम का जिसके बगैर गुजारा नहीं, जिसके बगैर वजूद नहीं, खुदावंद का कलाम हमें ये बताता है यू आर द सॉल्ट, अरे तुम जमीन के नमक हो। अरे खुदावंद ने अपने लोगों की वैल्यू, अपने लोगों का स्टेटस इस कदर ऊंचा किया है कि तुम एक ऐसा कंपोनेंट हो इस दुनिया में कि दुनिया का जिसके बगैर गुजारा नहीं है। यू आर अ मोस्ट वैल्यूएबल थिंग। पहली बात थी डील, दूसरी बात डिस्क्रिप्शन। दुनिया के मज़ाहिब, दुनिया के अकीदे और दुनिया की रस्में, उनके रिवाज क्या कहते हैं, हमें इनसे सरोकार नहीं है। ये बड़ा जरूरी है कि कलाम की रोशनी में देखा जाए कि इस नमक की वजाहत क्या है। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने लोगों को कहा यू आर सॉल्ट, अरे तुम जमीन के नमक हो। और अगर आप नमक हो तो इस नमक की बाबत खुदावंद का कलाम हमें क्या बताता है, इस नमक की वैल्यू, इस नमक की पावर, इस नमक की स्ट्रेंथ, इस नमक की वक़्त क्या है। कलाम की रोशनी में देखिए खुदावंद यीशु मसीह ने अगर अपने लोगों को नमक कहा तो उसकी खूबियों की वजह से, क्योंकि नमक अपने अंदर बथेरी खूबियों को रखता है। सबसे पहली बात, नमक अपना असर छोड़ता है। नमक को पानी में डालिए या किसी पकवान में डालिए, किसी खाने में डालिए, ये अपना असर छोड़े बगैर नहीं रह सकता। ये सॉल्ट की क्वालिटी है।
अमाल की किताब और उसके 8वें बाब का मुतालिया करते हैं, वहां पे भी हमें कुछ ऐसा ही मंजर देखने को मिलता है। हालात नासाजगार थे, लोग तकलीफ में थे, लेकिन खुदावंद का कलाम हमें यह बताता है कि इब्तिदाई कलीसिया के लोग जहां जहां पर भी गए अपना असर छोड़ते गए, खुशखबरी का पैगाम लोगों को सुनाते गए और लोगों के अंदर इस चाहत को पैदा करते गए कि लोग मसीह की बाबत और ज्यादा जाने समझे और शख्सी तजर्बा हासिल करें। हालेलुया। खुदावंद का कलाम बताता है यू आर सॉल्ट, अरे तुम जमीन के नमक हो। और नमक की खूबी यह है, नमक जहां पे भी जाता अपना असर छोड़ता। खुदावंद के लोग भी ऐसे, अरे वो जिस महफिल में बैठते हैं वो अपना असर छोड़ते हैं, अपनी गवाही छोड़ते हैं और मसीह यीशु को उस महफिल में मुतारफ कराते हैं। हालेलुया। सॉल्ट के अंदर हीलिंग पावर है, मतलब नमक एक ऐसा कंपोनेंट है जो शिफा बख्श देता है। और आज भी आप यकीन कीजिए कि जब कभी गला वगैरह खराब होता है तो डॉक्टर्स भी रिकमेंड करते हैं, ये रेमेडी बड़ी फेमस है कि आप नमकीन पानी के साथ गरारे वगैरह कीजिए तो आपका गला ठीक हो जाएगा। या अगर हाथों और पैरों में सूजन वगैरह होती है तो रिकमेंड किया जाता है कि नीम गर्म पानी में नमक डाल के उसमें अपने हाथों और पांव को डिप करो तो सूजन दूर हो जाएगी। मतलब नमक के अंदर हीलिंग पावर है। और ऐसे ही एक खूबसूरत तस्वीर हमें दूसरा सलातीन और उसके दूसरे बाब में देखने को मिलती है कि जब लोग अलीशा के पास एक प्रॉब्लम लेके आते हैं, वो कहते हैं कि इस चश्मे का पानी जो है वो कड़वा है, और अलीशा ने एक नए प्याले के अंदर नमक भर के उसको उस चश्मे में उंडेल दिया। और जैसे ही नमक उस पानी के अंदर गया, खुदावंद का कलाम बताता है कि वो कड़वा पानी फौरन मीठा हो गया। और उस कड़वे पानी की वजह से उस गांव के अंदर जो जो प्रॉब्लम्स थी, उस मौजे के वसीला से, उस नमक के उंडेल देने की वजह से वो सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व होती गई, क्योंकि सॉल्ट हैज अ हीलिंग पावर। और खुदावंद अपने लोगों को कहता है यू आर अ सॉल्ट, अरे तुम जमीन के नमक हो। और खुदावंद ने अपनी कुव्वत और अपना इख्तियार अपने लोगों को दे रखा है। और खुदावंद के लोग जब खुदावंद के नाम से दुनिया में निकलेंगे और ये जब अपना हाथ बढ़ाएंगे, इनमें से शिफा जारी होगी और खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल मिलेगा। यू आर अ सॉल्ट। जमाना कदीम में जब जंगें हुआ करती थी तो फौजें जो थी असले के साथ साथ एक थैली नमक की भी लेके जाया करते थे एज ए एंटीसेप्टिक, क्योंकि उससे वो करते क्या थे, उस नमक को पानी में मिक्स करके उस लिक्विड से जख्मों को साफ किया जाता था और बाद में उन जख्मों की मरहम पट्टी की जाती थी। मतलब पानी के अंदर नमक को मिक्स करके उसको एज ए एंटीसेप्टिक भी यूज किया, क्योंकि नमक के अंदर हीलिंग पावर है, ये एंटीबैक्टीरियल है। और खुदावंद ने इसी नमक की खूबियों के सबब से अपने लोगों को यह टाइटल दिया यू आर अ सॉल्ट। नमक के अंदर यह क्वालिटी है कि वो अपना असर छोड़ता है। नमक के अंदर ये क्वालिटी है कि वो हील करता है। सेम लाइक द पीपल ऑफ गॉड, अरे खुदावंद के लोग भी जहां जाते हैं वो अपनी गवाही को छोड़ते हैं। अरे खुदावंद के लोग भी जब हाथ बढ़ाते हैं तो हीलिंग जारी हो जाती है, शिफा जारी हो जाती है। हालेलुया। अगली बात, नमक के अंदर किलिंग पावर भी है। मतलब अगर नमक को किसी खेत में फेंक दिया जाए तो वो खेत बर्बाद हो जाते हैं, खत्म कर देने तो नबूद हो जाते हैं, क्योंकि नमक जहां पर हील करता है वहां पे डेड भी कर देता है, वहां पे खात्मा भी कर सकता है। और ऐसे ही एक मंजर हमें गुजरात की किताब और उसके 9वें बाब में देखने को मिलता है, जब अबीमेलेक ने सिक्कम के इलाके पे हमला किया और वहां पे लिखा हुआ कि उसने उस सारी जमीन पर नमक फेंकवा दिया ताकि कल को इनका अनाज ना निकल सके, जमीन बंजर हो गई। सॉल्ट हैज अ किलिंग पावर, मतलब सॉल्ट नमक जो है वो नेस्त और नाबूद करने की कुवत भी रखता है। और खुदावंद ने अपने लोगों को कहा यू आर अ सॉल्ट, अरे तुम जमीन के नमक हो, क्योंकि खुदावंद के लोग
جو کہ بابرکت اور با اختیار ہے. ارے ان کے پاس یہ قوت ہے, یہ اختیار ہے کہ یہ مسیح یسو کے نام سے کھڑے ہو اور ابلیس کی ساری تاثیروں کو نیست و نابود کرے اور ابلیس کے سارے قلعوں کو مسیح یسوع کے نام سے ڈھاتے چلے جائیں. ہاللیلویا. ایمانداروں کے پاس یہ اتھارٹی, یہ اختیار ہے کہ ابلیس کی تاثیروں کو, سانپوں کو, بچھوؤں کو کچلتے جائیں اور آگے بڑھتے جائیں اور مسیح کے نام کے جھنڈے کھڑے کرتے جائیں. ہاللیلویا. Salt has a killing power. ارے نمک اگر ہیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے تو نیست و نابود کرنے کی طاقت بھی رکھتا ہے. اگلی بات, نمک کو تشبیہاتی طور پر بھی استعمال کیا گیا ہے. جب ہم احبار کی کتاب اور اس کا دوسرے باب کا مطالعہ کرتے تو وہاں پر خداوند نے اپنے لوگوں کو یہ حکم دیا کہ تم اپنے تمام نظر کے چڑھاووں کو نمکین بنانا. مطلب نمک کے بغیر کوئی چڑھاوا لے کے نہ آنا, اور نمک کے بغیر جو چڑھاوا لایا جائے گا وہ قبول نہیں ہوگا. مطلب یہ بڑا ضروری تھا کہ جو چڑھاوا, جو نذرانہ خداوند کے حضور میں پیش کیا جائے اس کو پہلے نمکین کیا جائے. یہ نمک خدا اور انسان کے بیچ میں ایک ریلیشن, ایک رشتے کی تصویر ہے. مطلب آپ کے ہدیے, آپ کے نذرانے, یہ سب کے سب بے ثمر اور لا حاصل ہوں گے اگر آپ کا خداوند کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہے. اگر کوئی شخص خداوند کے ساتھ ریلیشن میں نہیں ہے تو اس کے دیے گئے ہدیے اور نذرانے یہ سب کے سب ضائع ہیں, یوز لیس ہیں. خداوند اپنے لوگوں سے توقع کرتا ہے, ارے آپ کے ہدیوں نذرانوں سے کہیں زیادہ مجھے آپ کا دل چاہیے. خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ایک رشتے کو قائم رکھنا چاہتا ہے, اور اس رشتے کے بغیر دیے گئے وہ تمام تھینکس گیونگز اور ساریاں دے گا, ارے وہ سب کے سب یوز لیس ہے. نمک بائبل کے اندر خداوند کے ساتھ ایک رشتے کی تصویر بھی پیش کرتا ہے, اور خداوند کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے یو آر دا سالٹ. پہلی بات تھی ڈیل, دوسری بات ڈسکرپشن, اور تیسری اور آخری بات ڈینجر. ہم اسی 13ویں آیت کے جب اگلے حصے میں غور کرتے ہیں ہمیں ایک خطرہ بھی دکھائی دیتا ہے. وہاں میں لکھا ہوا ہے اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ کس چیز سے نمکین کیا جائے گا, اور کوئی ایسی ریمیڈی نہیں ہے اور کوئی ایسا فارمولا نہیں ہے جس سے کسی چیز کو نمکین کر دیا جائے. نمکینی جو ہے یہ نمک کے وسیلے سے ہی آئے گی, اور اگر نمک کی نمکینی جاتی رہے تو پھر اس کو اور کسی چیز سے نمکین نہیں کیا جا سکتا. اور اگلی بات لکھی ہوئی ہے پھر وہ کسی کام کا نہیں سوائے اس کے کہ باہر پھینکا جائے اور آدمیوں کے پاؤں کے نیچے روندا جائے. It's a dangerous thing. پرانے وقتوں میں یاد رکھیے گا کہ نمک بڑی اہمیت کا حامل تھا, اور نمک کے یہ پتھر روم کے سپاہیوں کو تنخواہ کے طور پر بطور سیلری دیا جاتا تھا, جسے وہ توڑ کر بیچ کر پھر اپنی ضروریات زندگی کو پورا کرتے تھے. اور اس پتھر کو جب توڑ کے بطور تنخواہ رومی سپاہیوں کو دیا جاتا, اسے سیلیریم کہا جاتا تھا, اور سیلیریم سے لفظ سیلری نکلا ہے. مطلب یہی ان کی سیلری ہوتی تھی جسے وہ توڑتے تھے اور پھر بیچ کے اپنی ضروریات کو پورا کرتے تھے. لیکن اس وقت میں وہ نمک کے پتھر وہ اس قدر پیوریفائی نہیں تھے جتنا پیور فارم میں نمک آج ہمارے گھروں میں موجود ہے. اس وقت میں جو نمک کے پتھر ملتے تھے ان کے ساتھ پرابلم یہ تھا کہ وہ پتھر اگر سورج کی روشنی میں پڑے رہے, ہوا لگ جانے سے, پانی لگ جانے سے وقت کے ساتھ آہستہ آہستہ ان پتھروں کی نمکینی, ان کا ذائقہ ختم ہوتا جاتا تھا, اور ایک وہ وقت آتا تھا کہ نمک کے وہ پتھر محض پتھر ہی رہ جاتے تھے. ان کے اندر کی نمکینی وقت کے ساتھ ہوا, پانی اور دھوپ اور سورج کی روشنی کے سبب سے اس کا ذائقہ جاتا رہتا تھا, اور پھر ایسا پتھر نہ تو مارکیٹ میں بک سکتا تھا اور نہ گھر میں کسی کے کام آ سکتا تھا. ایسا پتھر محض باہر گلیوں, کوچوں اور چراہوں میں اور بازاروں میں پھینک دیے جاتے تھے, کیونکہ ایسے پتھروں کو پھر راستوں میں بچھا دیا جاتا تھا تاکہ جہاں پر یہ پتھر ہوں گے وہاں پر گھاس پھوس نہیں اگے گا, اور وہاں پر لوگ جب چلیں گے تو وہ پتھر ان کے پیروں کے نیچے روندے جائیں گے, جس کے وجہ سے ایک ٹریک بن جائے گا, ایک راستہ بن جائے گا. اور یہی بات 13ویں آیت کے دوسرے حصے میں کی گئی ہے.
کیونکہ اس وقت میں ایسے نمک کے پتھر موجود تھے جن کو ہوا لگتی تھی، پانی لگ جاتا تھا، یا سورج کی روشنی میں پڑے رہنے سے ان کا ذائقہ، ان کا فلیور آہستہ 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 ماحول کے سبب سے، حالات کے سبب سے ختم ہو جاتا اور ان کی ویلیو گر جاتی، ان کا پھر وجود محض گلیوں چوراہوں اور راستوں میں پھینکے جانے کے اور کسی کام کا نہ رہتا۔ ارے بالکل ایسے ہی یہ میسج آج میرے لیے اور آپ کے لیے بھی ہے کہ خداوند اپنے لوگوں کو کہتا ہے یو آر اے سالٹ، ارے تم زمین کے نمک ہو۔ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اگر خداوند نے ہمیں نمک کہا تو پھر غور کیجئے گا کہ اس نمک کی نمکینی جاتی نہ رہے۔ ارے کہیں وقت کے ساتھ ساتھ اس ماحول کے سبب سے، حالات کے سبب سے، یا دنیا کی رنگ رلیوں آسائشوں میں کہیں آپ کی نمکینی جاتی نہ رہے، کہیں آپ کی ویلیو گھٹتی نہ جائے، کہیں آپ کا ذائقہ جاتا نہ رہے، کیونکہ اگر اس نمک کی نمکینی چلی گئی تو پھر اور کسی سبب سے اس کو نمکین نہیں کیا جا سکتا۔ پھر تو محض اس کا ایک ہی کام رہ جائے گا کہ اس کو لیا جائے اور باہر پھینک دیا جائے تاکہ یہ پاؤں کے نیچے روندا جائے اور کچلا جائے۔ ارے آپ کے لیے اور میرے لیے میسج یہ ہے، بی کیئرفل، ارے محتاط رہیے۔ کہیں اس جہان کی رنگ رلیوں کے سبب سے، کہیں اس جہان کی ہوا لگ جانے سے، کہیں اس جہان کی چمک دمک کی وجہ سے اس نمک کی نمکینی جاتی نہ رہے، کیونکہ اگر نمکینی چلی جائے گی تو اس کا اثر جاتا رہے گا، پھر کوئی ویلیو باقی نہ رہے گی۔ اٹس اے ڈینجرس تھنگ۔ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے غور کرنے کا مقام ہے۔ آئیے ہم سب ان باتوں پہ غور کریں اور خداوند کی شکر گزاری کریں جس نے ہمارے سٹیٹس، ہماری ویلیو کو بڑھایا۔ اس نے ہمیں ایک زبردست ٹائٹل سے آسودہ کیا، یو آر اے سالٹ۔ دنیا کا جس کے بغیر گزارا نہیں، انسانی وجود کا جس کے بغیر گزارا نہیں، خداوند کا کلام کہتا ہے that is you are a salt۔ ارے تم زمین کے نمک ہو۔ خداوند نے ہمارا سٹیٹس، ہماری ویلیو، ہمارا رتبہ بڑھا دیا۔ اب یہ میرے اوپر اور آپ کے اوپر ہے کہ ہم کس طرح سے اس سٹیٹس، اس رتبے کو قائم رکھتے ہیں، کیونکہ اگر اس جہان کی رنگ رلیوں سے اس نمک کا فلیور جاتا رہا تو پھر اس کا وجود باقی نہیں رہے گا۔ آئیے ہم سب اپنے سر کو جھکائیں۔ زندہ مہربان آسمانی باپ یسوع جی، ہم دل کی گہرائیوں سے شکر گزاری کرتے ہیں خداوند آپ کے اس کلام کے لیے جو ہمارے لیے تسلی بخش، تقویت بخش، اور خداوند یسوع جی ہمارے دلوں کی آنکھوں کو روشن کرنے والا ہے۔ ہم منت کرتے ہیں خداوند یسوع جی اپنے کلام کے وسیلہ سے وہ تمام جانے جو اس آواز کو سنتی ہے بڑی تقویت دیجیے، سوچوں کو چھوئیے، دل کے خیالوں کو چھوئیے کہ خداوند آپ نے ہمارے سٹیٹس کو، ہماری ویلیو کو، ہمارے رتبے کو اس دنیا میں بڑھایا ہے۔ خداوند ہمیں یہ فضل بخشیے کہ تاکہ خداوند یسوع اس نمک کی نمکینی برقرار رہے، قائم رہے۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے اپنے بچوں کو بڑی تقویت دیجیے، چھوئیے اور بلیس کیجیے۔ خداوند یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے زندہ جلالی اور قدوس نام میں، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے۔